नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, मैं हूँ हकीम सैयद इमरान सरवर हाशमी आप गुजरांवाला। आपके सामने आज जोड़ों के दर्द के मुतल्लिक़ जो मालूमात है वो इंशाल्लाह बयान करने लगा हूँ। तो वीडियो सुनने से पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंच सके और आपके दोस्तों तक भी पहुंच सके। तो ये बात ज़हन में रखें कि तिब्बे कदीम और जदीद हमेशा कानून तिब के मुताबिक हर वीडियो अपलोड करता है। अटकल पच्चू अब टोल नहीं लगाए जाते। जोड़ों के दर्द की कुछ अक़साम हैं। एक तो ये होता है कि जोड़ पथरा जाते हैं, यानी ये उंगलियां बिल्कुल ऐसे हो जाती हैं, इनमें हरकत जो है वो ख़त्म हो जाती है, जोर लगाने से भी हरकत जो है वो नहीं होती। तो ये खुश्की की अलामत है। खुश्की, सर्दी कह सकते हैं। कानून मुफरद अज़ा में आप इसको उज़लाती असाबी कह सकते हैं। यानी इसमें खुश्की जो है वो ज़्यादा है। 3 हिस्से खुश्की है और 1 हिस्सा जो है वो तरी है। तो इस खुश्की के सबब जोड़ जो हैं वो पथरा जाते हैं, जम जाते हैं, हरकत नहीं करते। तो हुक्मात से ये गुजारिश है कि अगर नबज़ से अलामत की तरफ जाएंगे तो बेहतर रहेगा, और अलामत से नबज़ की तरफ जाएंगे तो उलझाव होगा, दिक्कत होगी, परेशानी होगी, इलाज में रुकावट होगी। नबज़ को मुकद्दम जाने, करूरा, चेहरे की रंगत, ज़बान की रंगत तशख़ीस में मदद देते हैं। तो बीमारी और है और अलामत और है, इस बात को भी ज़हन नशीन रखना है। जब हम तशख़ीस करते हैं तो हम नबज़ देखकर तशख़ीस करते हैं और उससे बताते हैं कि आपके जिगर में फ़ाल्ट है, या आपके दिमाग में फ़ाल्ट है, या आपके दिल में फ़ाल्ट है। बीमारी जो है दिमागो असाब में है, या जिगरो गुदत में है, या दिलो और उसके जो टिश्यू पेपर हैं, उसके जो टिश्यूज़ हैं उनमें है, यानी कल्बो उज़लात में है। तो ये उसकी बीमारी है, उसका स्टेज क्या है, वो किस दर्जे पे है, मुहर्रक पे है, शदीद पे है, कब्ज़ पे है, सोदश पे है, बरम पे है, या ज़ोफ़ पे है। तो ये तशख़ीस हकीम साहब बता रहे हैं, और जो मरीज़ आपको अपनी कैफियत बताता है वो अलामात बताएगा। तो अलामात जो हैं वो किसी भी बीमारी में मुश्तरका हो सकती हैं, इसलिए आप नबज़ से अलामत की तरफ जाएंगे तो बेहतर होगा, और अगर आप अलामत से नबज़ की तरफ जाएंगे तो फिर मामला बिगड़ जाएगा। तो नाज़रीन, जोड़ों का पथरा जाना, जोड़ों का खुश्क हो जाना, एक जगह रुक जाना, ये खुश्की की इंतहा होती है। तो इसमें आपने क्या करना है, इसको हरारत देनी है। ग़िज़ा जो है वो हम आपको बता देते हैं कि इसके लिए आपने खुशक गर्म और गर्म खुश्क अशिया खानी है, ताकि खुश्की के साथ हरारत जो है वो मिले। बाकी दवाई जो है वो तो मदारज मर्ज़ के मुताबिक मदारज अदविया जो है वो दी जाती है, लेकिन जिस शख्स के जोड़ पकड़ा जाते हैं उनको गर्म अशिया का इस्तेमाल करना चाहिए,
خشک گرم اور گرم خشک۔ گرم خشک جو ہے وہ اس کے لیے زیادہ بیسٹ رہے گا۔ اس میں چھوٹا گوشت بھی ہے، اس میں دیسی مرغا بھی ہے، اس میں لہسن ہے، اس میں میتھی ہے، اور اس میں سہانجنے کی مولی کا جو ہے وہ اچار ہے۔ اور دوسرا درد ہوتا ہے جو ہی مریض جو ہے وہ چلنے لگتا ہے، حرکت کرنے لگتا ہے، تو درد جو ہے وہ شدت سے شروع ہو جاتا ہے۔ یہ عموماً اس کو لانگڑی کا درد بھی کہتے ہیں، جو کہ زیادہ تر ٹانگ میں ہوتا ہے، تو حرکت کرنے سے زیادہ ہو جاتا ہے۔ تو اس کے لیے پھر وہی بات کہ نبض دیکھنا پڑے گا، اس کا درجہ دیکھنا پڑے گا۔ اگر تو نبض 3 نمبر ہی ہے، آگے نہیں گئی، تو پھر اس کے لیے گرم خشک اور گرم تار چیزوں کا استعمال جو ہے وہ کرنا پڑے گا۔ اور اس کے علاوہ ایک ہوتا ہے وہ گرمی خشکی کی وجہ سے پہلے بڑے جوڑوں میں ہوتا ہے اور پھر چھوٹے جوڑوں میں چلا جاتا ہے۔ تو یہ جو درد ہے یہ گرمی خشکی کی وجہ سے ہوتا ہے، تو اس کے لیے گرم تار اور تار گرم چیزیں جو ہیں وہ استعمال کرنی ہوں گی۔ کدو، ٹنڈے، کالی توری، ان چیزوں کا استعمال۔ اس کے علاوہ دودھ والی سیویاں اور دودھ میں بنا ہوا دلیا، گاجر، شلجم اس کے لیے بہترین ہے، مولی کا سالن۔ اور فروٹ میں آپ گرما، میٹھا، کیلا اور پکا ہوا سیب جو ہے اس کے لیے بہترین ہے۔ خربوزہ بھی ٹھیک ہے۔ تو یہ درد کی جوڑوں کی جو 3 اقسام ہیں، پھر دہراتا چلوں، اگر جوڑ جام ہو جائیں تو ان کو آپ نے حرارت دینی ہے۔ اگر چلتے ہوئے درد ہو رہی ہے تو اس کو گرمی بھی دینی ہے، حرارت بھی دینی ہے، اور اس کے ساتھ تری بھی دینی ہے۔ یعنی اس میں آپ جو ہے وہ مرغ کا گوشت، دیسی مرغ کا، ولایتی کا نہیں، اس کے علاوہ میتھی اور لہسن کا شوربہ، اس کے ساتھ اوجری، حلالی کلیجی، اس کو بھون کر کھائیں، اور اس کے ساتھ کدو، ٹنڈے، کالی توری، دال مونگی، دال ماش، ان اشیاء کا استعمال کریں۔ تو یہ جب تک آپ غذا کا ساتھ درست استعمال نہیں کریں گے، اس وقت دوا جو ہے وہ 100% کام نہیں کرے گی۔ اگر آپ علاج میں بہتری اور جلدی علاج چاہتے ہیں تو پھر دوا کے ساتھ غذا کا درست استعمال کرنا جو ہے وہ ضروری ہے، پرہیز ضروری ہے۔ جو چیزیں، جو اسباب جو ہیں مرض آنے کا بنے ہیں، ان اسباب کو دور کرنا ہوگا، ان سے دور رہنا ہوگا، ان اشیاء کو کھانے میں پابندی کرنی ہوگی، تو تبھی مرض جو ہے وہ جائے گا۔ وما علینا الا البلاغ۔